बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। केयर टेकर वज़ीर आला के नाम पर पार्लिमानी कमेटी में भी कोई इत्तफाक नहीं हो सका और अब 4 नाम हैं। मोहसिन नकवी साहब जो चैनल 24 के हेड हैं, और नवीद अकरम चीमा साहब जो साबिक चीफ सेक्रेटरी हैं, अहमद नवाज़ सुखेरा साहब जो कैबिनेट सेक्रेटरी हैं, रिटायर होने वाले हैं अगले चंद दिनों में, और आहद चीमा साहब जो ब्यूरोक्रेट रहे हैं और आजकल जनाब शहबाज शरीफ साहब के एडवाइज़र हैं। अब ये 4 नाम हैं। पार्लिमानी कमेटी इन पर इत्तफाक नहीं कर सकी, यानी दोनों जमातों के बीच में, दोनों ग्रुप्स के बीच में इत्तफाक नहीं हो सका। नून लीग ने अहमद नवाज़ सुखेरा और नवीद अकरम चीमा को मानने से इनकार किया, जबकि पीटीआई का कहना था कि जो मोहसिन नकवी साहब और आहद चीमा हैं, ये बहुत ही इनकी जो वाबस्तगियाँ हैं वो बिल्कुल वाज़ेह हैं, तो इसलिए इनको नहीं होना चाहिए। बहरहाल अब ये मामला चला गया इलेक्शन कमीशन के पास। 5 मेंबर हैं, एक चेयरमैन और 4 मेंबर इलेक्शन कमीशन के। वो अब फैसला करेंगे कि वज़ीर आला केयर टेकर कौन होगा। और इस वक्त जो ख़बरें हैं उसमें जो ज़राए बता रहे हैं वो ये हैं कि जो नून लीग के नॉमिनी हैं उन्हीं में से चीफ मिनिस्टर केयर टेकर जो है वो बनेगा मोहसिन नकवी साहब या आहद चीमा साहब। किसी सरप्राइज़ की उम्मीद नहीं है, लेकिन अब बड़ा सवाल ये है कि अगर इनको बना दिया गया तो क्या उसको पीटीआई एक्सेप्ट करेगी, काफ लीग एक्सेप्ट करेगी। मेरी इत्तला ये है कि इस पर एहतजाज होगा। और ये जो मामला है, अगर मोहसिन नकवी या आहद चीमा को रखा गया, क्योंकि इनके जो बाइसेस हैं वो बहुत नोन हैं, तो उसमें पीटीआई के एहतजाज का इम्कान मौजूद है। उस पर गौर किया जा रहा है और बहुत जल्द इस हवाले से फैसला कर लिया जाएगा। बड़ी ये एक सिचुएशन ऐसी बनी है जिसमें एक और भी इसका पहलू है, वो ये है कि ये कहा था इमरान खान साहब ने कि जो इलेक्शन कमिश्नर हैं उनका नाम हमें एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आया। तो अब देखना ये है कि क्या इसमें एस्टेब्लिशमेंट कोई रोल प्ले करती है कि कोई ऐसा नाम जो दोनों को एक्सेप्टेबल हो। इसमें कोई शक नहीं कि पीटीआई का ये कहना कि आहद जो अहमद नवाज़ सुखेरा और नवीद अकरम चीमा, ये 2 बड़े मुतवाज़न नाम हैं, क्योंकि जो अहमद नवाज़ सुखेरा साहब हैं वो इमरान खान साहब के साथ भी कैबिनेट सेक्रेटरी थे और अब भी वो कैबिनेट सेक्रेटरी हैं। शहबाज शरीफ साहब के साथ गुज़श्ता 6-7 महीने से वो काम कर रहे हैं। और नवीद अकरम चीमा साहब जो हैं वो चीफ सेक्रेटरी थे, पहले चीफ सेक्रेटरी थे, हमजा शहबाज के साथ भी थे। तो ये जो मामला है, ये पीटीआई का ये कहना कि उनके नाम मुतवाज़न है, ये दुरुस्त है। जबकि मोहसिन नकवी साहब एक चैनल को हेड करते हैं, चैनल 24 को, फिर चैनल 42 जो है लाहौर का लोकल है, उनकी जो वाबस्तगी है जरदारी साहब के साथ वो बहुत ज़्यादा है। और बिल्कुल वो यानी उनको आप ये नहीं कह सकते कि वो अनबाइस्ड होंगे। और इसी तरह जो आहद चीमा साहब हैं, क्योंकि वो नैब ने उनको गिरफ़्तार किया और वो शरीक मुल्ज़म रहे हैं शहबाज शरीफ साहब के साथ, और वो कई साल तक जेल पाबंद सलासिल रहे हैं, तो उनकी जो एक एनिमोसिटी है पीटीआई के साथ, वो अपनी जगह पर एक मुसलमा हकीकत है। दूसरी जानब एक और टर्न, 35 मज़ीद अरकान असम्बली के इस्तीफ़े मंजूर कर लिए हैं स्पीकर साहब ने। तो अब कौमी असम्बली में जो इस्तीफ़े जो कबूल किए गए हैं वो MNAs जो हैं उनकी तादाद 80 से ज़्यादा हो गई है पीटीआई के। अभी भी अक्सरियत जो है वो अगर पीटीआई के MNAs बाकी मानदा उनके इस्तीफ़े एक्सेप्ट ना किए जाएं तो राजा रियाज की सरबराही में जो ग्रुप है पीटीआई का, उससे ज़्यादा तादाद बनती है। लेकिन ख्याल यही है कि उनमें से भी कुछ लोगों के इस्तीफ़े मंजूर कर लिए जाएंगे। तो इसको मुस्लिम लीग नून वाले, PDM वाले अपनी बड़ी फतह करार दे रहे हैं। वो बड़े इस पर ट्विटर पे बड़े तंज़िया फ़िक्रे अदा कर रहे हैं, लेकिन दर हकीकत इमरान खान ने यहाँ पर भी उनको ट्रैप किया है। सिर्फ ये ऐलान करके कि हम असम्बलियों में वापस चले जाएंगे, तो स्पीकर साहब ने फौरी तौर पर वो इस्तीफ़े एक्सेप्ट कर लिए हैं जो इस्तीफ़े पहले वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे। तो अब उसके नतीजे में पंजाब असम्बली, KPK असम्बली और ये कौमी असम्बली के 100 से ज़्यादा मेंबरान के जो इलेक्शंस जो हैं वो अब नज़र आ रहे हैं। तो ये तकरीबन 68-69% पॉपुलेशन जो है वो पोलिंग में जाएगी। तो इमरान खान जो करना चाहते थे, उन्होंने एक जो उनकी गुफ्तगू
کہ ہم قومی اسمبلی میں واپس جا سکتے ہیں، لیڈر آف دا اپوزیشن کا عہدہ اور پارلیمانی عہدہ لیڈر کا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے اس پہ ہم سربراہی چاہتے ہیں۔ اب عملی طور پر آپ دیکھیں کہ اگر اسمبلی میں چلے جاتے ہیں عمران خان، اور اگر یہ بات سچ ہوتی تو بھی انہیں کوئی اتنا زیادہ فائدہ نہیں ہوتا، اس لیے کہ اگر قائد حزب اختلاف اور قائد ایوان کے بیچ کوئی نام متفق ان کا اتفاق نہ ہو تو وہ نام کمیٹی میں جاتا ہے، وہاں پر بھی نام میں اگر اتفاق نہ ہو تو وہ پھر الیکشن کمیشن کے پاس جاتا ہے۔ تو پنجاب میں جو وزیر اعلیٰ تھے پرویز الہی صاحب، لیکن لیڈر آف دا اپوزیشن نے حمزہ شہباز نے اتفاق نہیں کیا، پارلیمانی کمیٹی پر بھی اتفاق نہیں ہوا، اور اب الیکشن کمیشن فیصلہ کر رہا ہے۔ تو اسی طرح قومی اسمبلی میں بھی اگر پی ٹی آئی چلی جاتی تو کوئی اس کو اتنا فائدہ نہیں ہونا تھا، لیکن وہ جو استعفے راجہ پرویز اشرف منظور نہیں کر رہے تھے قومی اسمبلی کے پی ٹی آئی کے لوگوں کے، وہ عمران خان کی ایک موو نے، ایک بات انہوں نے کی کہ ہم اسمبلی میں واپس جا رہے ہیں، تو یہ اپوزیشن والے، یہ جو حکومت والے ہیں، ان میں تھرتھلی مچ گئی۔ انہوں نے کہا کہ رن آف دا الیکشن میں یہ تو حکومت لے لیں گے اور پتہ نہیں کیا کچھ ہو جائے گا، تو انہوں نے فوری طور پر وہ استعفے قبول کر لیے، اور یہی عمران خان چاہتے تھے کہ یہ استعفے قبول کر لیں تاکہ جو انتخابات ہیں اب اتنے وسیع پیمانے پر جو انتخابی کیمپین ہوگی، یہ کچھ بھی ہو جائے، جس طریقے سے چیزیں چل رہی ہیں اسٹیبلشمنٹ کو بھی فیصلہ کرنا پڑے گا، اس لیے کہ جو معیشت ہے اس کی جو حالت ہے وہ بہت خراب ہے، اور اگلے 1-2 ہفتوں میں آپ کو ایک منی بجٹ دینے کی تیاری کی جا رہی ہے جس میں قیمتوں میں اس قدر اضافہ ہوگا کہ آپ تصور نہیں کر سکتے۔ تو مہنگائی پر بھی احتجاج ہو سکتا ہے، یہ جو پنجاب کا کیئر ٹیکر چیف منسٹر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس پر بھی جھگڑا ہو سکتا ہے۔ کے پی کے میں بھی جو مولانا فضل الرحمان صاحب کے سمدی گورنر ہیں وہ بھی کسی ایسے بندے کو لگائیں گے کہ جو تحریک انصاف کا راستہ روکنے کی کوشش کرے۔ تو اب پاکستان کے اندر جو ایک کنفرنٹریشن کی پالیٹکس جو ہے وہ شروع ہونے والی ہے، جس میں سڑکوں پر احتجاج ہوگا۔ عمران خان یہ کہہ چکے ہیں کہ میں اگلے ہفتے میرا پلاسٹر جو ہے وہ اتر جائے گا اور میں اس کے بعد سڑکوں پر موجود ہوں گا، یہ عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور اب یہ ٹیسٹ ہے پاکستان کے لوگوں کا کہ وہ کیا عمران خان کی جو کوشش ہوگی ان کو نااہل کرنے کی، ان کو گرفتار کر کے پابند سلاسل کرنے کی، کیا وہ اس کو ٹالریٹ کریں گے یا اپنی حقیقی آزادیوں کے لیے وہ سڑکوں پر نکلیں گے۔ تو ایک ایسی اب اس کا امپیکٹ بزنس پہ بہت پڑ رہا ہے۔ سٹاک مارکیٹ جو تھی وہ بہت نیچے گئی، کرنسی کی جو روپے جو ہے وہ مزید ڈی ویلیو ہوا ڈالر کے مقابلے میں، انسرٹینٹی، لوگ اپنی انویسٹمنٹ نکال کے باہر جا رہے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں پاکستان کے اندر جو زندگی ہے وہ تھوڑی تنگ ہوتی جا رہی ہے، لیکن ایک فیصلہ کن مرحلہ آ گیا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ، فوج کو بھی واضح کرنا پڑے گا کہ وہ کس کے ساتھ ہیں، کیونکہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ کس کو بطور وزیر اعلیٰ تقرر کرتا ہے یہ بڑا اہم ہے، ڈٹرمن کرے گا کہ کیا اسٹیبلشمنٹ اے پولیٹیکل ہے یا ابھی بھی سیاست میں ملوث ہے۔ لیکن عمران خان کی ایک موو نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ بالکل ان نرو ہو گئی یہ حکومت، پی ڈی ایم جو ہے بکھلاہٹ کا شکار ہے، اور انہوں نے فوری طور پر جناب وہ استعفے قبول کر لیے ہیں جن کو وہ قبول کرنے سے گریزنا تھے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ نے